बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। प्रोफेसर जलील आली साहब, आज की तकरीब के मेहमान खुसूसी मेरे भाई, मेरे बड़े भाई अली मोहम्मद फर्शी साहब, मेरे हम असर और मेरे क्लास फेलो मेरे भाई मोहम्मद याकूब नासिर साहब, चौधरी तौकीर साहब, इस हलके के चेयरमैन जाबिर साहब, मिसेस याकूब साहब और उनकी बेटी, इस स्कूल का इंतहाई मेहनती स्टाफ, टीचर्स और इस इलाके के मुअज़्ज़ज़ीन ख्वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। सैयद स्कूल में आने का ये मेरा पहला मौका नहीं, जब से ये कायम है मैं इसके साथ साथ हूँ। लेकिन इन 25 सालों में इस स्कूल ने जो तरक्की की, जो मनाज़िल तय की, आज उन्हें देखकर मेरा दिल फख्र से, मेरा सर फख्र से बुलंद हो गया। मैं गौर कर रहा था कि मेरी एक बच्ची जो स्टेज सेक्रेटरी के फराइज अंजाम दे रही थी, पिछले मुसलसल 3-4 घंटों के अंदर बड़े कॉन्फिडेंस के साथ, बड़े एतमाद के साथ वो इस हाउस को चला रही थी, वो इस गैदरिंग को चला रही थी। इसी तरह दीगर जो बच्चे यहाँ पेश हुए आपके सामने, उन्होंने अपने अपने फन का मुजाहरा किया, उन्होंने आपको मुख्तलिफ मैसेजेस दिए, जिनमें मैं अगर मिशाल का नाम ना लूं, आर्यान नदीम का नाम ना लूं, जोबिया बशीर का नाम ना लूं, उमर का नाम न लूं, और इसी तरह दीगर बच्चे और हार बच्चे, उनका अगर मैं नाम ना लूं तो मैं समझता हूं कि मेरे पार्ट पे बड़ी ज्यादती हो जाएगी। मैं इन बच्चों के वालिदैन को भी अगर खराज तहसीन पेश न करूं तो ये भी मैं समझता हूं कि लोग इंतहाई गरीब हैं। ये इलाका जंगो जदल की वजह से मशहूर था, और आज अल्हम्दुलिल्लाह सर सैयद स्कूल इस इलाके में आ गया। आज हमने हथियार फेंक देने हैं और कलम उठा लेना। अब हमारे बच्चों के हाथ में कलम होगा, अब हमारे बच्चों के हाथ में हथियार नहीं होंगे। इंशाअल्लाह ताला इस स्कूल से निकलने वाले बच्चे, इस स्कूल से निकलने वाली बच्चियां कल बड़े होकर डॉक्टर्स बनेंगी, इंजीनियर्स बनेंगी, आईटी में अपना नाम पैदा करेंगी। आज मैं देख रहा हूं कि हमारा एक बच्चा, आर्यान नदीम, गरीब माँ बाप का बच्चा, पूरे पंजाब के स्कूलों में वो दूसरे नंबर पे आया। याकूब नासिर साहब, अक्सर और बेशतर मैं फेसबुक पे भी आपके बच्चों की तकारीर सुनता रहता हूं। बहुत खुशी होती है, बड़े ही मजा आता है जब अपने इलाके के किसी छोटे से बच्चे को इस मकाम पर देखता हूं। इस स्कूल के साथ और इस स्कूल को चलाने वालों के साथ मेरी भी एक निस्बत है। जब चौंतरा तशरीफ लाई तो वो हमारे गांव की बच्चियों को दीनी तालीम देती थी। आज माशाअल्लाह उसी दीनदार घराने से उनके बच्चे आपको दुनियावी तालीम से भी बहरामंद कर रहे हैं। मेरा भी ताल्लुक एक टीचर्स घराने से है। वालिद और वालिदा दोनों टीचर थे, भाई भी टीचर था, इसी हाई स्कूल में वो टीचर थे। अल्लाह उन तीनों को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम नसीब
کرے اور فرشی صاحب کے والدین کو بھی جنت میں اعلیٰ مقام نصیب کرے۔ اور یعقوب ناصر ٹاٹ پہ اکٹھے بیٹھتے تھے۔ بعض اوقات سکولوں میں ٹاٹ بھی نہیں ہوتے تھے تو ہم ایک بوری گھر سے لے کے جاتے تھے، اس پہ بیٹھ کے تعلیم حاصل کرتے تھے۔ ہمیں اندازہ ہے کہ ہم نے کس طرح مشکل حالات میں تعلیم حاصل کی، اور اب ہمارے اوپر آپ لوگوں کا قرض ہے جو ہم ایسی صورت میں آپ کو ادا کر رہے ہیں۔ یعقوب صاحب تعلیم کے میدان میں نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں، اور میری بھی یہ کوشش ہوتی ہے کہ تعمیر و ترقی کے حوالے سے، تعلیم کے حوالے سے، صحت کے حوالے سے جو بھی ممکن ہو سکا میں آپ کے لیے کروں گا۔ ہمسایوں کے ساتھ محبت کے ساتھ پیش آنا ہے۔ دو بچے یہاں پہ جھگڑا کر رہے تھے، ایک بچہ آیا، اس نے جھگڑے کو مٹایا اور ان کے درمیان صلح کروا دی۔ یہ میسج ہے ہمارے بچوں کا۔ ایک میسج لکھا ہوا ہے کہ آپ اپنے والدین کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو، ان کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آؤ۔ یہ میسج صرف بچوں کے لیے نہیں ہے، ہمارے لیے بھی ہے، بڑوں کے لیے بھی ہے کہ ہم اپنے والدین کا عزت و احترام کریں، انہیں اف تک نہ کہیں، اور پھر یہی روایات ہم اپنے آگے بچوں کو منتقل کریں گے۔ آج آئیے وعدہ کرتے ہیں کہ اس سکول کی تعمیر و ترقی میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں گے۔ ہم یعقوب ناصر صاحب کو اس طرح سپورٹ کریں گے کہ ان کے سکول کا نام پورے پاکستان میں گونجے۔ میں آپ 3-4 گھنٹوں سے مسلسل یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، تھکاوٹ بھی ہو گئی ہوگی۔ میں اپنا باقی وقت پروفیسر جلیل عادی صاحب کی نظر کرتا ہوں، آپ سب کا بالخصوص ان ماؤں کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں جو اپنے بچوں کی اس طرح اچھی تربیت کر رہی ہیں۔ بہت شکریہ، بہت نوازا۔ ہمارے اس علاقے کے لیے جو خدمات ہم دیں، انشاءاللہ ہم امید رکھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں بھی آپ ہمارے سکول، ہمارے ادارے، ہمارے اس تمام علاقے کے لیے اسی طرح کے بڑھ چڑھ کے کام کرتے رہیں گے۔ ناظرین، چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر کلک کر لیں تاکہ ہماری لیٹسٹ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔